تو हामान जो बोया वो काटा भी, यानी कि जो सूली उन्हें मर्दकी के लिए बनाया था, उनको सूली पे चढ़ाने के लिए वो सूली पे उन्हें चढ़ गया। यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, आप लोगों को याद होगा कि गए सो वक्त हम अस्तर की किताब बाब 6 और उसकी आयत 7 से गौर करना शुरू करे थे और हम बाब 6 ख़त्म करे थे। उसके बाद हम बाब 7 उठाए थे और उसके पहले 6 आयतों पे गौर करे थे। अब हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि बादशाह क्या करता है। हम पढ़ेंगे आयत 7। और बादशाह गजबनाक होकर मायूनोशी से उठा और महल के बाग में चला गया और हामान अस्तर मलिका से अपनी जान बख्शी की दरखास्त करने को उठ खड़ा हुआ, क्योंकि उसने देखा कि बादशाह ने मेरे खिलाफ बदी की ठान ली है। तो प्यारे भाई और बहन, बादशाह जो है बाग में टहल रहा था और यहाँ हामान उठा अस्तर के सामने अपनी अर्जी रखने के लिए कि उसकी जान बख्शी जाए। ये आदमी जो ये मांग रहा था कि यहूदियाँ कत्ल किए जाएं, अब इस वक्त अस्तर के आगे गुलामों के वैसा झुक रहा है, उन्हें रानी के पैरों के आगे गिरना चाहता है। हामान समझ गया कि अब बादशाह उसको छोड़ने वाला नहीं, बल्कि उसके कत्ल का हुक्म देगा। हामान जानता था कि उन्हें अगर उम्मीद रख सकता बोले तो वो अस्तर रानी से उम्मीद रख सकता है। हामान बेहद डर गया और रानी के सामने अपने घुटने टेक के रानी से आजिज़ी करना चाहता है। आयत 8 में लिखा हुआ है, और बादशाह महल के बाग से लौटकर मायनोशी की जगह आया और हामान उस तख्त के ऊपर जिस पर अस्तर बैठी थी पड़ा था। तब बादशाह ने कहा, क्या ये घर ही में मेरे सामने मलिका पर जबर करना चाहता है? इस बात का बादशाह के मुंह से निकलना था कि उन्होंने हामान का मुंह ढांक दिया। तो मेरे भाई, जैसा हामान अपनी जान के लिए भीख मांग रहा था, तो उन्हें ये देख सक रहा था कि उसकी कोई सुनने वाला नहीं है। उसको मालूम था कि जो बदकारी उन्हें करा है उसकी सज़ा उसको मिलना ज़रूरी है। तो हामान इतना घबरा गया कि रानी के तख्त पे गिर गया। तो उसी वक्त जब बादशाह अंदर आया और हामान को तख्त पे पड़े हुए देख के बोलने को लगा, क्या ये घर ही में मेरे सामने मलिका पर जबर करना चाहता है? तो यहाँ अगर हम देखेंगे तो बादशाह अखसुरियस को हुक्म देने की ज़रूरत नहीं थी। बादशाह सिर्फ बाग से अंदर आया और देखने लगा कि क्या क्या हो रहा है और कुछ बोलता है। और वो लोग जो वहाँ खड़े थे उनको मालूम था कि हामान के साथ उन लोगों को क्या करना है। यहाँ दिलचस्पी की बात यह है कि जब तक बादशाह बात नहीं करा, जब तक उन लोग अपने जगह पे से हिले नहीं। उन लोग सिर्फ खड़े होके देख रहे थे कि क्या हो रहा है। यहाँ अगर हम देखेंगे तो एक और बात हमको नजर आएंगी, और वो बात यह है कि अस्तर मलिका अपनी मदद के लिए किसी को भी नहीं बुलाई। अस्तर बिल्कुल डरी हुई थी और डर के वजह से उसका मुंह नहीं खुल रहा था मदद के लिए, पुकारने के लिए। मगर जब बादशाह बात करा तो लोग, यानी कि बादशाह के मुलाजिम जो वहाँ खड़े थे, हामान पे टूट पड़े। आयत 9 और 10 पढ़ेंगे, जो कि ये बाप की आखिरी आयतें हैं। फिर उन ख्वाजा सराओं में से जो खिदमत करते थे, एक ख्वाजा सरा खरबुना ने अर्ज़ की कि हुजूर, इसके अलावा हामान के घर में
وہ 50 ہاتھ اونچی سولی کھڑی ہے جس کو حامان نے مردکی کے لیے تیار کیا، جس نے بادشاہ کے فائدے کی بات بتائی۔ بادشاہ نے فرمایا کہ اسے اس پر ٹانگ دو، سو انہوں نے حامان کو اسی سولی پر جو اس نے مردکی کے لیے تیار کی تھی ٹانگ دیا۔ تب بادشاہ کا غصہ ٹھنڈا ہوا۔ تو میرے بھائی، یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو بادشاہ وقت نہیں کمایا۔ بادشاہ صرف پکڑوانے والا افسر نہیں تھا، بلکہ مملکت کا سپریم کورٹ تھا۔ مردکی کو سولی پہ چڑھانے کے لیے حامان جو سولی بنا، ووچ رات کو جو ہے بادشاہ ووچ سولی پہ حامان کو چڑھوا دینے کا حکم دیا۔ میرے بھائی، یہ سچائی کا ایک بہت بڑا مکشفہ ہے جو خدا کے کلام میں ہے۔ گلاطیوں کے کلیسیا کو پولس رسول لکھنے کو لگے، فریب نہ کھاؤ، خدا ٹھٹوں میں نہیں اڑایا جاتا، کیونکہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو حامان جو بویا وہ کاٹا بھی، یعنی کہ جو سولی انہیں مردکی کے لیے بنایا تھا ان کو سولی پہ چڑھانے کے لیے وہ سولی پہ انہیں چڑھ گیا۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ پولس جو ہیں یہ سچائی کا تجربہ کرے کہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہ کاٹتا بھی ہے۔ یاد رکھو میرے بھائی، خدا جو ہے ٹھٹوں میں اڑایا نہیں جاتا۔ تو یہ آدمی حامان یہ تجربہ حاصل کر رہا ہے، یعنی کہ مرنے سے پہلے حامان یہ تجربہ حاصل کرا کہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہ کاٹتا بھی ہے۔ تو حامان جشن میں گیا اور اس کو یہ پتا چلا کہ یہ کھانے پینے کا جشن نہیں ہے، بلکہ اس کو سولی پہ چڑھائے جانے کا جشن ہے۔ تو میرے دوست، مردکی سولی پہ چڑھایا گیا۔ زبور کی کتاب باب 37 اور اس کی آیت 35 اور 36 میں لکھا ہوا ہے، میں نے شریر کو بڑے اقتدار میں اور ایسا پھیلتے دیکھا جیسے کوئی ہرا درخت اپنی اصلی زمین میں پھیلتا ہے، لیکن جب کوئی ادھر سے گزرا اور دیکھا تو وہ تھا ہی نہیں، بلکہ میں نے اسے ڈھونڈا پر وہ نہ ملا۔ تو میرے بھائی اور بہن، آپ اپنا دن کیسا بھی گزار سکتے ہیں۔ اگر آپ بدکار بننا چاہتے ہیں تو آپ بن سکتے۔ آپ خدا کے ارادوں سے دور بھاگ سکتے جو ارادہ خدا آپ کے لیے رکھا ہے، مگر یاد رکھو کہ آپ خدا کو ہرا نہیں سکتے، کیونکہ انہیں خدا ہے اور آپ ایک معمولی انسان ہیں جو خدا کے ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں۔ جس چیز کو خدا بنایا، کیا وہ چیز خدا کو ہرا سکتی کیا؟ یہ بات حامان کے ساتھ ہوئی۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم خدا کے سامنے ہمارے خسروں میں ایک گنہگار کے حیثیت سے کھڑتے ہیں۔ ہم اسی طرح سے قصوروار ٹھہرتے ہیں جیسا حامان ٹھہرا۔ آپ شاید یہ بولیں گے، میں حامان کے ویسا یعنی کہ اس طریقے کا گناہ نہیں کرا جیسا حامان کرا۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ جیسا گناہ حامان کرا آپ نہیں کرے ہیں، مگر یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جو طبیعت حامان کی تھی وہ طبیعت آپ کی بھی ہے، کیونکہ حامان ایک گنہگار آدمی تھا اور آپ بھی ایک گنہگار ہیں جو ہمیشہ خدا کے حکم کے خلاف جاتے ہیں۔ اور خدا کا کلام بتاتا ہے کہ جب آپ گنہگارش تھے، یسوع مسیح آپ کے لیے اپنی جان صلیب پہ دیے۔ جان آپ کی جانا تھا، مگر مسیح آپ کی جگہ لیے اور اپنی جان دیے، لیکن اپنے وعدے کے مطابق تیسرے دن انہوں مردوں میں سے جی اٹھے اور آج آسمان میں خدا کے دہنی طرف بیٹھے ہیں۔ میرے بھائی اور بہن، اگر آپ یسوع مسیح پہ ایمان لائیں گے تو انہوں آپ کے خدا اور منجی بن گے اور آپ کے سارے گناہوں کو معاف کر کے آپ کو ہمیشہ کی زندگی دیں گے۔ تو کیا آپ یسوع مسیح پہ ایمان لانا چاہیں گے کیا؟ تو یہاں ختم ہوا باب 7 اور اب ہم اٹھائیں گے باب 8، اور باب 8 کا مضمون ہے بادشاہ کے پاس سے جو امید کا پیغام نکلا۔ ہم پڑھیں گے آیت 1 اور 2۔
उसी दिन अखस्वेरोस बादशाह ने यहूदियों के दुश्मन हामान का घर अस्तर मलिका को बख्शा और मर्दकी बादशाह के सामने आया, क्योंकि अस्तर ने बता दिया था कि उसका उससे क्या रिश्ता था। और बादशाह ने अपनी अंगूठी जो उसने हामान से ले ली थी उतार कर मर्दकी को दी, और अस्तर ने मर्दकी को हामान के घर पर मुख्तार बना दिया। तो यहाँ पहली मर्तबा अस्तर जाहिर करती है कि मर्दकी उसका वो बाप है जो उसको पाला पोसा और बड़ा करा और खूबसूरती के नुमाइश में शामिल होने का मौका दिया। कलाम का ये हिस्सा साफ साफ जाहिर करता है कि बादशाह को पूरी आज़ादी थी वो अंगूठी को इस्तेमाल करने के लिए। बादशाह जैसा चाहा, जब भी चाहा, वो अंगूठी का जो है इस्तेमाल कर सकता था। ये अंगूठी ज़बरदस्त अंगूठी थी जो अहमियत रखती थी। ये अंगूठी मुंह में दबाए जा सकती थी और उसके ज़रिए से कानून कायम हो सकता था, लोगों को बर्बाद कर देने के लिए या फिर छोड़ देने के लिए। तो हामान जब मुल्क का हाकिम था तो बादशाह उसको ये अंगूठी दिया था, और वो अंगूठी बादशाह जो है मर्दकी को देता है। मैं समझता हूं कि अब ये अंगूठी एक अच्छी हाथों में पहुंचाई गई है। आयत 3 पढ़ेंगे। और अस्तर ने फिर बादशाह के हुजूर अर्ज की और उसके कदमों पर गिरी और आंसू बहा बहा कर उसकी मिन्नत की कि हामान आजाजी की बदखाही और साजिश को जो उसने यहूदियों के बरखिलाफ की थी बातिल कर दे। तो अस्तर रो रो के बादशाह से मदद मांगी, मगर ये कानून बदलने के लिए कुछ भी नहीं किया जा सकता था। किसी शक्ल में या किसी नक्शे में ये बदला नहीं जा सकता था। बादशाह भी ये कानून को नहीं बदल सकता था। फिर से बादशाह अपने फजल के असा को उठाता है। आयत 4 से 6 में लिखा हुआ है, तब बादशाह ने अस्तर की तरफ सुनहला असा बढ़ाया, सो अस्तर बादशाह के हुजूर उठ खड़ी हुई और कहने लगी कि अगर बादशाह को मंजूर हो और मैं उसकी नज़र में मकबूल हूँ, और ये बात बादशाह को मुनासिब मालूम हो और मैं उसकी निगाह में प्यारी हूँ, तो उन फरमानों को मनसूख करने को लिखा जाए जिनको आजाजी हमदाता के बेटे हामान ने उन सब यहूदियों को हलाक करने के लिए जो बादशाह के सब सूबों में बसते हैं तजवीज़ किया था, क्योंकि मैं उस बला को जो मेरी कौम पर नाजिल होगी क्यों कर देख सकती हूँ, या कैसे मैं अपने रिश्तेदारों की हलाकत देख सकती हूँ। तो यहाँ अस्तर जो है बादशाह को साफ बताती है कि जो अदालत हामान पे हुई है उसका कोई फायदा नहीं होगा अगर उसके लोगों को बचाने के लिए कुछ नहीं किया जाएगा। आयत 7 में लिखा हुआ है, तब अखस्वेरोस बादशाह ने अस्तर मलिका और मर्दकी यहूदी से कहा कि देखो, मैंने हामान का घर अस्तर को बख्शा है और उससे उन्होंने सूली पर टांग दिया है, इसलिए कि उसने यहूदियों पर हाथ चलाया। तो ये बात सच है कि बादशाह जो है हामान का घर मर्दकी और अस्तर को दिया, मगर ये चीज़ यहूदियों के जानों को बिल्कुल नहीं बचाए। मर्दकी को और अस्तर को हामान का घर मिल जाने का मतलब ये नहीं है कि यहूदियों के जाना बच गए। यहूदियों के हालात वैसे थे जैसा हामान जिंदा रहने के वक्त थे। आयत 8 में लिखा हुआ है, तुम भी बादशाह के नाम से यहूदियों को जैसा चाहते हो लिखो और उस पर बादशाह की अंगूठी से मोहर करो, क्योंकि जो नविश्ता बादशाह के नाम से लिखा जाता है और उस पर बादशाह की अंगूठी से मोहर की जाती है उसे कोई मनसूख नहीं कर सकता। तो अब मर्दकी जल्दी जल्दी काम करते हैं। आयत 9 में लिखा हुआ है, सो उसी वक्त तीसरे महीने यानी 7वें महीने की 23वीं तारीख को बादशाह के मुंशी तलब किए गए, और जो कुछ मर्दकी ने हिंदुस्तान से कूच तक 127
صوبے کے یہودیوں اور نوابوں اور حاکموں اور صوبوں کے امیروں کو حکم دیا، وہ سب ہر صوبے کو اسی کے حروف اور ہر قوم کو اسی کی زبان اور یہودیوں کو ان کے حروف اور ان کی زبان کے مطابق لکھا گیا۔ تو پھر سے منشیوں کو بلایا جاتا ہے اور نئے قانون کے نقل اتارے جاتے ہیں، یعنی کہ مملکت کے ہر قوم کے ان کے زبانوں میں۔ آیت 10 سے 12 میں لکھا ہوا ہے، اور اس نے اخشویروس بادشاہ کے نام سے خط لکھے اور بادشاہ کی انگوٹھی سے ان پر مہر کی، اور ان کو سوار ہرکاروں کے ہاتھ روانہ کیا جو عمدہ نسل کے تیز رفتار شاہی گھوڑوں پر سوار تھے۔ ان میں بادشاہ نے یہودیوں کو جو ہر شہر میں تھے اجازت دی کہ اکٹھے ہو کر اپنی جان بچانے کے لیے مقابلے پر اڑ جائیں، اور اس قوم اور اس صوبے کی ساری فوج کو جو ان پر اور ان کے چھوٹے بچوں پر حملہ ور ہو ہلاک اور قتل کریں اور نیست و نابود کر دیں اور ان کا مال لوٹ لیں۔ یہ اخشویروس بادشاہ کے سب صوبوں میں 12واں مہینے یعنی آدار مہینے کی 13ویں تاریخ کو ایک ہی دن میں ہو۔ تو پہلا قانون نہیں بدلا ہے اور نہ بدل سکتا ہے۔ پہلے کا قانون ویسا کا ویسا ہے، لیکن اب ایک اور قانون بنایا گیا، اور یہ قانون کو خطوں میں لکھ کے جگہ جگہ پہ بھیجایا گیا، جیسا پہلا قانون بھیجایا گیا تھا جو یہودیوں کے خلاف تھا۔ یہ نیا قانون جو ہے بادشاہ کے انگوٹھی سے مہر کیا گیا ہے۔ تو بادشاہ کی ساری طاقت اور زور جو اس کے فوج میں اور مملکت کے بزرگوں میں ہے وہ یہودیوں کے طرف ہے، یعنی کہ بادشاہ اب یہودیوں کے طرف ہے۔ تو یہ بات جو ہے سارے تصویر کو بدل دیتی ہے۔ جب یہ نیا قانون یہودیوں کے پاس آئیں گا تو ان لوگوں کے دلاں خوشی سے بھر جائیں گے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یہ نیا قانون یہودیوں کے سامنے ایک نیا راستہ نکالا بچنے کے لیے۔ اگر یہ پیغام ان کو وقت پہ ملتا ہے اور اگر یہ پیغام کا ان لوگ یقین کرتے ہیں تو یہودیاں اپنی جان بچا سکتے ہیں۔ مگر میرے بھائی، خدا کی شکر گزاری کرنا کہ خدا کے تخت پہ سے ایک اور قانون لاگو ہوا، اور وہ قانون ہے خدا سے میل ملاپ کر لو۔ اور یہ میل ملاپ خدا سے اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ خدا کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے یسوع مسیح پہ ایمان لائیں گے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، کیا آپ یسوع مسیح کے ذریعے سے خدا سے میل ملاپ کرنے کے لیے تیار ہیں کیا؟